जानती यजीद मरा कैसे, इख्तिताम इसी पर होना है, खत्म बात इसी पे करनी है। तो यजीद जो था शराब का, जिना का आदी था, उसको रोम की एक ईसाई लड़की से इश्क हो गया। मुख्तलिफ रिवायतें हैं, लेकिन ये रिवायत इक़्दुल फरीद से मैं पेश कर रहा हूं, बड़ी मोतबर किताब है। उसको एक ईसाई लड़की जो रोम की थी उससे इश्क हो गया। वो लड़की एक राहिब की बेटी थी, बड़ी खूबसूरत थी, और जब तक कि यजीद बादशाह नहीं बना था उसका दोस्त तो उबैदुल्लाह इब्ने जियाद था। लेकिन जब वो बादशाह बन गया तो यजीद का दोस्त सरजून इब्ने मंसूर हो गया। ये सरजून भी खूबसूरत था, यजीद का भी जवानी का आलम था, तो ये दोनों एक लड़की के साथ अफेयर करते थे। अब ये लड़की दोनों को हैंडल करती थी, जो रोम की वो राहिब की बेटी थी, वो दोनों के साथ थी, और इसी दोनों के मैटर में कभी कभी सरजून में और यजीद में दुश्मनी भी हो जाती। एक दिन यजीद ने उस लड़की के बालों में हाथ डाल करके कहा, कब तक मुझसे दूर रहोगी, मेरे साथ शादी कर ले, निकाह कर ले। वो ईसाई थी। उसने कहा, यजीद कल आना, लेकिन सुन, जैसे आज अकेले आया है वैसे कल भी अकेले आना, सरजून को या किसी को लाना मत, कल तुझसे कोई खास बात होगी। यजीद खुशी खुशी चला गया, और उसके बाद उस राहिब का जो वो था, सौमा था, वो जंगल में था, दमिश्क के मुजाफात में था। ये आया सुबह के वक्त, और आने के बाद उस लड़की ने खंजर को अपने लिबास में छुपा लिया, और छुपाने के बाद उसको जहां ले जाना था वहां शराब का इंतजाम था। फिर उसके बाद एक ही घोड़े पर, अरबी घोड़े पर ये दोनों बैठे, आगे वो लड़की थी, पीछे यजीद था, और घोड़ा तेज तेज वो दौड़ाने लगी। जब घोड़ा खूब तेज तेज दौड़ाकर दोनों पसीने पसीने हो गए, और फिर पसीना इंतहाई शबाब पर आ गया, तो फिर यह हुआ कि घोड़ा उसने रोक लिया। वहां पहले ही से शराब के मटके थे। उसने उतरने के बाद यजीद को शराब पेश किया। यजीद शराब पे शराब पीता रहा, और उसके बाद कहता था, बोलो कब मेरी मुराद पूरी होगी। और उसने शराब पीते हुए जैसे ही लड़की की तरफ हाथ बढ़ाया, लड़की जान चुकी थी ये वो मोटा बहुत था कि अब जो है ये अब बदमस्त हो चुका है। उसने धक्का दिया, यजीद गिरा, और गिरने के बाद उसने यजीद के मुंह पर पैर रखा, और पैर रख करके कहा, शादी करना है, निकाह करना है मुझसे। जो आले नबी का वफादार न हुआ, मेरा क्या वफादार होगा। एक ईसाई लड़की, ईसाई राहिब की बेटी का कौल है, जो अपने नबी की आल का वफादार न हुआ, मेरा क्या वफादार होगा। और उसने अपने पैरों से उसके मुंह को रौंदा, और रोंदने के बाद यजीद ने कहा, बहुत प्यास लगी है। माहिरीन कहते हैं बहुत दौड़ने के बाद अगर शराब पी ली जाए तो प्यास आपे से बाहर हो जाती। ऐसा माहिरीन का कहना। अल्लाह हम सबको उससे बचाए, उसकी बू से भी बचाए, उसके रंग से ही बचाए, उसे देखने से ही बचाए। लेकिन माहिरीन की तहकीक ये है, जब कोई बहुत दौड़ ले, शराब पी ले, प्यास हद से ज्यादा बाहर हो जाती है। उसने कहा, चंद कतरे पानी पिला दे। उसने कहा, तू अपने बाप का भी गद्दार है, तेरे बाप ने तुझे वसीयत की थी आले नबी के साथ अच्छा सलूक करना, लेकिन तूने अपने बाप से भी वफादारी नहीं की, तूने अपने बाप की मसनत को बदनाम किया। और उसके बाद उसने खंजर निकाला और यजीद की शहरत को काट दिया। इस तरह उधर गिलाफे काबा जल रहा था, इधर यजीद आखिर में तड़प रहा था। वो लड़की लौट गई, और लौटने के बाद उसने सरजून इब्ने मंसूर को पूरी दास्तान बताई। और लेकिन यह हुआ कि चूंकि यजीद 3-3, 4-4 दिन गायब रहता था लड़कियों के पास, तो उसको कोई ढूंढने भी नहीं निकला। कहीं गया होगा बदमस्ती के लिए, कहीं गया होगा अय्याशी के लिए, कहीं गया होगा बुराई के लिए, लौट आएगा। 5 दिन तक जब वो नहीं आया तो लोगों ने कहा अब ढूंढना चाहिए। ढूंढते ढूंढते जब उसको वहां पर वो गए हैं, जब ढूंढने के बाद उस जंगल में पहुंचे हैं, तो क्या देखा कि यजीद के जिस्म में कीड़े पड़े हुए हैं और उसका सर उसके जिस्म से अलग है। लोगों ने कहा अब दमिश्क को ले जाना मुनासिब नहीं है, इसको यहीं पे दफन कर दो, जनाजे की नमाज पढ़े बगैर। हवाला मैंने दिया है इक़्दुल फरीद।
نماز جنازہ پڑھے بغیر، غسل دیے بغیر، صرف دنیا سے یزید کا عیب چھپانے کے لیے یزید کو اسی جنگل میں وہیں پہ دفن کر دیا گیا۔ یزید دفن ہو گیا۔ پھر جب دور آیا عباسیوں کا تو وہاں پر لوہے کی بھٹی بنا دی گئی تاکہ وہ ہمیشہ اس آگ کو برداشت کرے۔ اب یزید کے بعد، چونکہ میں نے کہا تھا کہ یزید کے بیٹے کا موقف بیان کروں گا، اس لیے کہ باپ کو بیٹے سے زیادہ کون جانتا ہے؟ بیٹے سے زیادہ باپ کو کون جانتا ہے؟ باپ کی وہ راتیں بھی دیکھتا ہے، بستر بھی دیکھتا ہے، سب دیکھتا ہے، بستر دستر سب اس کے سامنے ہوتا ہے۔ ملا جی آپ نے بہت بڑی غلطی کی، یزید کا جو جائز بیٹا ہے میں اس کا موقف بیان کر رہا ہوں، وہ یزید کا بیٹا تھا لیکن تھا حلالی، اس لیے اس کی زبان سے حق نکلا۔ گالی دینے کا قائل نہیں، گالی دینا نہ میرا مسلک ہے۔ جو رسول اللہ نے حدیث میں کہا اگر آپ اس کو گالی سمجھتے ہیں تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی مسلمان اتنی بڑی جسارت کرے گا۔ آقا نے فرمایا جو میرے اہل بیت سے دشمنی کرے وہ حلالی نہیں ہو سکتا، اور آقا نے جو کہا میں وہ نہیں کہہ رہا ہوں، ابھی تو صرف غیر حلالی کہہ رہا ہوں۔ تو یزید کا بیٹا جو تھا اس کا نام تھا معاویہ اصغر۔ یزید کا ایک بیٹا خالد نام کا بھی تھا، اور بھی اس کا ایک بیٹا پاگل بھی تھا۔ یزید کے 5 بیٹے تھے، اس میں سے ایک بیٹا پاگل ہو گیا تھا۔ آل نبی کے ساتھ دشمنی اچھی نہیں ہے، اللہ دنیا میں سزا دیتا ہے، اب بہت بری سزا ملتی ہے۔ ایک بیٹا پاگل ہو گیا تھا، لیکن معاویہ اصغر جو تھا وہ نمازی تھا۔ وہ کہتے ہیں نا کہ وہ ولی کے پیٹ میں شیطان، تو ویسا ہی ہو گیا۔ امیر معاویہ کے یہاں یہ پیدا ہو گیا، اور یزید پلید کے یہاں جو معاویہ اصغر تھا وہ نمازی تھا، کچھ حد تک وہ نیک تھا۔ تو اس کو لوگوں نے کہا معاویہ تیرا باپ مر گیا، اب ہم تجھے اپنا خلیفہ مانتے ہیں، یہ اقتدار کی کرسی حاضر ہے، اور یہ لو وہ ممبر پہ چڑھا۔ اب نوٹ فرمائیں یزید کے بیٹے کی تقریر کیا ہے۔ وہ ممبر پہ چڑھا اور اس نے کہا تمہاری محبتوں کا شکریہ، میں شکریہ ادا کرتا ہوں تمہاری محبتوں کا کہ تم لوگوں نے مجھے اس قابل سمجھا کہ تخت خلافت پر بٹھائے، لیکن سنو میرے باپ نے ظلم کیا، اور جس تخت پر، جملے نوٹ کریں، جس تخت پر آل نبی کے خون کے دھبے ہو میں اس تخت پر نہیں بیٹھ سکتا، جس تخت کے ساتھ آل نبی کی بددعا ہو وہ تخت مجھے نہیں چاہیے، اور میں اس تخت پر ہرگز نہ بیٹھوں گا جس تخت کے لیے نبی کے شہزادوں کو کربلا میں تڑپایا گیا ہے۔ اس لیے آج کے بعد کوئی مجھے تخت پر بیٹھنے کی گزارش نہ کرے، یہ کہہ کر ممبر سے نیچے اترا اور گھر میں گیا، پھر کبھی وہ باہر نہیں نکلا۔ چند دنوں کے بعد اس کا انتقال ہو گیا، اور جب اس کے جنازے کو باہر نکالا گیا اور پھر حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں لوگوں نے بیعت کر لی، مختار ثقفی اٹھا، اور یہ ایک طویل داستان ہے، اور 5 بیٹے اس کے ایسے ہی مرے، پھر اس کی اولاد دنیا میں باقی نہ رہی۔ 5 بیٹے رکھ کر بھی اولاد دنیا میں باقی نہ رہی۔ ایک امام زین العابدین سے ایسے ایسے ہیرے پیدا ہوئے، جعفر صادق، موسیٰ کاظم، علی رضا، محمد تقی، جناب نقی، علی جواد، حسن عسکری، غوث العظم، غریب نواز، وارث پاک، شاہ برکت اللہ، صابر کلیر، محبوب الہی نظام الدین اولیاء، حضرت سیدنا خواجہ قطب الدین بختیار کاکی، مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی، یہ بڑے بڑے اولیاء، اکابر اولیاء، سید احمد کبیر رفاعی، سید احمد دسوقی، یہ سارے بڑے بڑے اولیاء اسی ایک امام زین العابدین سے جو ہے وہ دنیا میں تشریف لائے۔ حسنی حسینی سادات کا سلسلہ، حسینی سادات حضرت زین العابدین سے چلے، اور حسنی سادات حضرت حسن مصنع سے چلے۔ یاد رکھیں اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے، حسینیت پر قائم رکھے، عمل کرو، جن کی غلط فہمی ہے ان کی غلط فہمیوں کو دور کر دو، اللہ ہم سب کو قائم رکھے۔